चेहरे पर चमक लाना या फिर फिट रहना, दोनों ही चीज़ों के लिए हर कोई आपको ज़्यादा पानी पीने की सलाह देता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि दरअसल आपको कितना पानी पीना चाहिए या फिर आपकी बदन को कितनी पानी की ज़रूरत है? नहीं ना? तो चलिए मैं आज आपको इसकी कैलकुलेशन बताता हूँ। रोज़ाना कितना पानी पिए ये जानने के लिए सबसे पहले आप अपना वज़न तोल लें और फिर जो भी वज़न है आपका उसको 30 से डिवाइड कर दें। फिर जितने भी नंबर आएगी उतना ही लीटर आपको दिन में पानी पीना है। जैसा कि अगर मान लीजिए कि आपका वज़न 60 किलो है तो उसको 30 से डिवाइड करने पर 2 आएगा, यानी कि दिन भर में आपको 2 लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए। गाइस, ऐसा अमेजिंग वीडियोज़ के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में। नेशनल जियोग्राफी ने एक बार एक पिक्चर शेयर कर दी और उस पिक्चर में एक जेलीफिश के अंदर एक रियल फिश दिखा दे रही है और ये पिक्चर एक्चुअली ऑस्ट्रेलियन फोटोग्राफर ने खींची थी। अच्छी जांच करने पर पता लगा कि जेलीफिश ने उस फिश को खाया नहीं था, बल्कि वो फिश अपनी मर्जी से जेलीफिश के अंदर गई थी। जी हाँ, अक्सर अमूमन समंदर के अंदर फिश ऐसा करती है, वो जेलीफिश के अंदर जाती है अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए ताकि बड़ी मछली उन्हें खा न ले। है ना ये अमेजिंग? और उसके अलावा वो इसकी स्पीड को भी अंदर रहकर कंट्रोल करती है और एक व्हीकल की तरह उसे समंदर में यूज़ भी करती है। ये तो बहुत ही अमेजिंग नज़ारा है और ये पहली बार नेशनल जियोग्राफी ने दिखाया था। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जान के आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लेके आएगा और ऐसा अमेजिंग वीडियोज़ के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो। इलेक्ट्रिक व्हीकल हमारा मुस्तकबिल है और बड़ी बड़ी कंपनी इसमें अपना हाथ आजमा रही है और उनमें शायद सबसे आगे है BMW। इसी BMW ने रिसेंटली अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर के कॉन्सेप्ट को ज़मीन पर उतार दिया है। गाइस, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का नाम है BMW CE04, जिसका डिज़ाइन इतना खूबसूरत है कि उसके डिज़ाइन से मुझे प्यार हो गया है। पहली बार इस स्कूटर को देखने के बाद आपको हॉलीवुड किसी साइंस फिक्शन मूवी की सीन याद आने लगेगी। गैस, इसमें नेविगेशन सिस्टम और स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ एक बड़ी टीवी स्क्रीन स्कूटर पर लगाए गए हैं। इसकी दमदार बैटरी 4.5 घंटे में चार्ज हो जाती है और एक बार फुल चार्ज होने के बाद इससे आप 130 किलोमीटर का सफर तय कर सकते हैं। इसके डिज़ाइन को देखते हुए यह अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इसकी कीमत 4 लाख रुपए से शुरू होगी। गैस, आपको BMW को इलेक्ट्रिक स्कूटर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इस अमेजिंग वीडियो के लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो। कामयाबी एक रात में नहीं मिलती, बल्कि इसके लिए कई रातें काटनी पड़ती है। उस वक्त जागना पड़ता है जब दुनिया सो रही होती है और उस वक्त जाके सोना पड़ता है जब दुनिया अपनी आधी नींद पूरी कर चुकी होती है। उस वक्त मैदानों में कदम रखना पड़ते हैं जब मैदान सुनसान पड़े होते और कोई खिलाड़ी मैदानों में मौजूद नहीं होता। उस वक्त खून पसीना एक करना पड़ता है जब दुनिया तुम्हारी मेहनत को नहीं देखती। खुद अकेला आपके साथ मुखलिस रहकर अपना सब कुछ दांव पे लगाना पड़ता है। रेगिस्तानों में दौड़ना पड़ता है, दिन के वक्त धूप का सामना करना पड़ता है। अगर तुम दूसरों से मुनफरिद बनना चाहते हो ना, तो फिर याद रखना कि दूसरों से आगे बढ़कर कुछ करना पड़ेगा। दूसरों से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, दूसरों से पहले उठना पड़ेगा। अगर दूसरों से आगे बढ़कर कुछ करना चाहते हो तो याद रखना कि फिर वो वक्त आता है कि जब तुम बोलते हो
تو دنیا چننا لگتی ہے، پھر وقت آتا ہے کہ جب تمہارے منہ سے الفاظ نکلتے ہیں تو دنیا لکھنا شروع کر دیتی ہے، کیونکہ اس وقت تک تو تیرے الفاظ، تیرے جذبات، تیرا انداز بہت قیمتی ہو چکا ہوتا ہے۔ سچن ٹنڈولکر، جنہیں کرکٹ کی دنیا کا بے تاج بادشاہ کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں میں ہر روز ناشتے سے پہلے ہر صبح 500 بالز کو پیش کرتا ہوں، صرف پریکٹس کے لیے تقریباً 87 اوور صرف پریکٹس کے لیے کھیلتا ہوں ہر روز صبح جب دنیا سو رہی ہوتی ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ سچن ٹنڈولکر جب آٹوگراف کرتا ہے نا تو دنیا لائنوں میں لگ جاتی ہے، کاش سچن ٹنڈولکر کا ایک آٹوگراف اس بال پر کیا ہوا ہمیں مل جائے کہ سچن ٹنڈولکر کے ہاتھوں میں اس کا قیمت ہے۔ اس وقت تک آپ کی ہر چیز قیمتی ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے خود کو اتنا پیسا ہوتا ہے کہ آپ گرینڈ ہو کر ایک ہیرا بن کر باہر نکل چکے ہوتے ہیں۔ اور مارک زکربرگ فیس بک کے بانی آپ نے جب فیس بک کو بلندی پر لے کر چلے گئے نا تو ایک دن ایسا گیا ہے کہ ایک اینکر نے آپ سے آ کر سوال کیا کہ آپ تو راتوں رات امیر ہو گئے، فیس بک تو پوری ہی دنیا میں وائرل ہو چکی ہے، اس کے کروڑوں اربوں یوزرز ہو چکے ہیں، آپ تو بلینئر بن چکے ہیں راتوں رات۔ انہوں نے کہا یہ صرف تمہیں ایک رات لگتی ہے، اس کے پیچھے میری زندگی کے 10 سال لگے ہیں، اور 10 سالوں میں میں نے اپنی نیند کا صرف آدھا حصہ سونے میں گزارا ہے، اپنی نیند کا بھی آدھا حصہ صرف سونے میں گزارا ہے، اس سے زیادہ نہیں، یہ صرف تمہیں ایک رات لگتی ہے۔ اور ابراہیم لنکن ایک وکیل کے گھر جا کے اس کے نوکر کی جگہ نوکری دے کر کالج کی کتابیں پڑھا دیتے ہیں۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ انہیں پریزیڈنٹ آف امریکہ بنایا جاتا ہے۔ کچھ لینے سے پہلے کچھ دینے کے لیے اپنے سب کچھ نشاور کرنا پڑتا ہے۔ یاد رکھنا کہ قابل بننا چاہتے ہو تو پھر قابلیت کی جوہر بنانے کے لیے خود کو کئی بار چھکیوں کے اندر گرانا پڑتا ہے، خود کو تیز دھوپوں میں دوڑنا پڑتا ہے۔ یاد رکھنا کہ پھر وقت آتا ہے کہ دنیا تمہاری انٹری پہ شور مچاتی ہے۔ گیس کیا آپ لوگ اسکرین پہ دکھ رہی اس کار کمپنی کا نام پڑھ سکتے ہیں؟ آپ میں سے زیادہ تر لوگ اسے BMW ہی پڑھیں گے۔ انفیکٹ ایک سروے کے مطابق 95% تک لوگ اسے BMW ہی پڑھتے ہیں، لیکن اصل میں اسے BMW نہیں پڑھا جاتا، اس کا صحیح مطلب ہے BMW۔ اب یہ کیسے ہوا میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دراصل یہ کار ایک 3 لیٹر ورڈ سے بنی اور انگلش میں اکثر اسے BMW پڑھ دیا جاتا ہے، لیکن میں آپ کی جانکاری کے لیے آپ کو بتا دوں کہ یہ کار کمپنی جرمن ہے اور جرمن برانڈ کے لیے انگلش ویلڈ نہیں ہے، اور جرمن لینگویج میں اسے BMW نہیں بلکہ BMW پڑھا جاتا ہے۔ گیس یہ انٹرسٹنگ فیکٹ جان کر آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا، اور اس امیزنگ ویڈیوز کے لائک چینل سبسکرائب۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو۔